बड़ी खबर तो ये सामने आ रही है कि पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को अमेरिका ने बुला लिया है। क्या इस बार भी पाकिस्तान एब्सोल्युटली नॉट कहेगा या फिर यस कहेगा? पाकिस्तान का इम्तिहान शुरू हो चुका है। ये पूरी खबर क्या है आपके सामने रखेंगे। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख है 17 दिसंबर 2025 और मैं हूं रजा अब्बास। आपसे दरख्वास्त की वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अमेरिका की तरफ से एक बार फिर पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को दौरे अमेरिका की दावत दे दी गई है और बताया जा रहा है कि जनवरी 2026 में वो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से एक अहम मुलाकात करने जा रहे हैं। एजेंडा क्या है? एजेंडा चीन नहीं है, इंडिया नहीं है, अफगानिस्तान नहीं है, सिर्फ गजा है। जी हाँ, बिल्कुल गजा है। गजा के हवाले से आपको याद है कि अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से एक पीस डील बनाई गई थी। उसके अंदर बहुत सारी ममालिक की जिम्मेदारियां भी दी गई थी और इसके अंदर अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से अपनी इस ख्वाहिश का इजहार किया गया था कि मेरी ये ख्वाहिश है कि इसके अंदर ज़्यादा से ज़्यादा जो मुस्लिम ममालिक हैं वो अपना किरदार अदा करें। और उसके अंदर बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स थे जो कि गजा के लोगों की तरफ से भी एक्सेप्ट नहीं किए गए थे, लेकिन ये करारदाद की सूरत में सामने भी लाए गए और चीन और रूस जैसी बड़ी ताकतों ने भी इसकी मुखालफत की थी, इसकी हिमायत नहीं की थी। अलबत्ता पाकिस्तान ने इस करारदाद के हक में वोट दी थी। अब हुआ क्या है, मामला क्या है, माजरा क्या है, क्या खबर है जो मैंने आपके सामने रखनी है। आपको पता है कि इसी एग्रीमेंट के अंदर ये चीज़ भी शामिल थी कि एक अमन फोर्स का क़याम होगा जो गजा में जाके कंट्रोल संभालेगी, तामीर नौ के अंदर किरदार अदा करेगी, इंसानी हमदर्दी के लिए काम करेगी। और इसके अंदर जो एक अहम पॉइंट था वो ये था कि हमास को जो है वो गैर मुसल्लह किया जाएगा। अब इस हवाले से पाकिस्तान क्या कहेगा, पाकिस्तान क्या कर रहा है, पाकिस्तान से डिमांड क्या किया जा रहा है, ये तमाम चीज़ें मैंने आपके सामने रखनी है। लेकिन इसी से जुड़ी एक और खबर ये भी सामने आई कि इंडोनेशिया और इटली से मुतल्लिक फिलहाल, मैं सरकारी सतह के ऊपर नहीं लेकिन कुछ ज़राए के वाले से खबरें सामने आ रही हैं कि इटली और इंडोनेशिया की तरफ से मशरूत हिमायत कर दी गई है कि वह गजा में अपनी फोर्स भेजने के लिए तैयार है, मगर नुकता ये होगा कि उसके अंदर हमास को गैर मुसल्लह करने के हवाले से ये दोनों मुल्क की जो अफवाज हैं, फोर्सेस हैं, ये को किरदार अदा नहीं करेंगी। ये कहती हैं कि हमसे इंसानी इमदाद के काम करवा लें, हमसे तामीर नो के काम करवा लें, हमसे दीगर मामलात करवा लें, लेकिन इस मामले के अंदर हम साथ देने के लिए तैयार नहीं है। अब इम्तिहान है पाकिस्तान का। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप से पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की मुलाकात होनी है और उसके अंदर तमाम जो चीज़ें हैं मजीद वाज़ेह हो जानी है। देखिए, सवाल ये नहीं है कि पाकिस्तान जाएगा या नहीं जाएगा। मुझे लगता है, मुमकिन है मैं गलत भी हूं, कि पाकिस्तान इस चीज़ की हामी भर चुका है कि उसने जाना है। वो कैसे जाना है? आपको याद है कि पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार से भी जब ये पूछा गया कि अगर पाकिस्तान क्या जा रहा है और अगर जाएगा तो क्या पाकिस्तान भी वो गैर मुसल्लह करने के हवाले से, वहाँ की तंजीम को गैर मुसल्लह करने के हवाले से भी अपना को किरदार अदा करेगा? तो पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने कहा कि नहीं, हम उस मामले में नहीं पड़ने वाले। अगर वो नहीं जा रहा होता पाकिस्तान, अगर पाकिस्तान ने अपनी फोर्स को नहीं भेजना होता तो सीधी तरीके से पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ये इसकी तरदीद कर देते कि नहीं भाई, ये डील थी, एग्रीमेंट था, करारदाद आई है, हमने ठीक है वोट दे दिया, लेकिन हम इसका अमली तौर के ऊपर कोई हिस्सा बनने नहीं जा रहे। ये इसका एक बात से जवाब होना चाहिए था, लेकिन वो जवाब नहीं दिया गया, बल्कि ये कहा गया कि उस तंजीम को गैर मुसल्लह करने के हवाले से हम किसी भी एक्टिविटी के अंदर शामिल नहीं होंगे। लेकिन अब आपको पता है कि पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी के अंदर और 60 साल के बाद पाकिस्तान के अंदर फील्ड मार्शल का जो ओहदा है इसको रिवाइव किया गया और दर हकीकत एक पैगाम भी दिया गया। और अब ऐसा लगता है कि सिविलियन के हाथ से जो खारजा पॉलिसी है वो चीज़ें तय नहीं होंगी, बल्कि अस्करी जो मामलात हैं या अस्करी जो इदारे हैं वहीं से तमाम चीज़ें ड्राइव होती हुई आपको नज़र आती हैं। और यही वो वजह है कि इतने अहम और हसास मामले के ऊपर पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर जो है वो अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात करने जा रहे हैं। और इसके अंदर ये जिक्र नहीं है कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म जा रहे हैं या फिर पाकिस्तान के सदर जा रहे हैं, लेकिन बदकिस्मती की है, लेकिन बहर पाकिस्तान के अंदर तरीकाकार यही है जो चलता हुआ आपको नजर आता है। मैं ये बात क्यों कर रहा हूं कि लग ऐसे रहा है कि पाकिस्तान ओके कर चुका है। आपने देखा है कि हालिया दिनों के अंदर पाकिस्तान और अमेरिका की क़ुरबतें किस हद तक बढ़ी हैं। अमेरिका ने मादनियात से मुतल्लिक भी पाकिस्तान के साथ एक एग्रीमेंट किया और इसके साथ साथ वो टेक्नोलॉजी जो पाकिस्तान को उस तरह से अमूमन नहीं मिलती या अगर मिला करती थी तो बहुत अरसे तक बैन थी, उन तक भी रसाई अमेरिका की तरफ से दे दी जाती है। फिर F-16 की अपग्रेडेशन जो चीज़ें हैं वो भी पाकिस्तान को मिल जाती हैं। और फिर इन सबसे भी बढ़कर सिफारतकारी के मैदान के अंदर आप देखें कि ऑपरेशन सिंदूर 1.0 की नाकामी के बाद किस तरह से पाकिस्तान का बेहतरीन अंदाज में जो मुकदमा है वो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पूरी दुनिया के सामने रखा, जो भारत के लिए खिफत हजीमत का मजीद सबब बना। एक तो तैयारी गिरे, ऊपर से एक अहम मुल्क का जो सरबराह है वो जगह जगह के ऊपर इसका क्रेडिट भी ले रहा है और बता भी रहा है कि भारत का कितना नुकसान हुआ। तो ये तमाम चीज़ें किसके हक में गई? ये पाकिस्तान के हक में जाती हुई, मगर किस चीज़ के बाद?
جب سے آپ یہ دیکھیں کہ غزہ پیس پلان ہو یا اس سے پہلے کا کچھ ٹائم ہو چیزیں ہو، تو امریکہ اور پاکستان کی جو قربتیں ہیں یہ آپ کو بڑی قریب جو ہے وہ بڑھتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ اب پاکستان کے فیلڈ مارشل عاصم منیر، ان کی ملاقات ہونی ہے امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے۔ یہاں پر میں یہ بتاتا چلوں کہ دیکھیے، اگر پاکستان انکار سمجھتا ہے، پاکستان اگر انکار کر دے کہ ٹھیک ہے ہم آپ کی کنڈیشن کے اوپر نہیں آتے، تو پاکستان یہ سمجھتا ہے کہ ممکنہ طور پر اس کے لیے جو مسائل پیدا ہوں گے وہ پاکستان کی معیشت کا آپ کے سامنے ہے صورتحال کیا ہے۔ آئی ایم ایف پر اس طرح سے کنٹرول نہیں ہے پاکستان کا، اور امریکہ کا زیادہ کنٹرول ہے، تو اس لیے آئی ایم ایف کے حوالے سے مشکلات آ سکتی ہیں، پھر عالمی میدان میں سفارتکاری کے میدان کے اندر مشکلات آ سکتی ہیں، اور اس کی بالکل ایگزامپل موجود ہے۔ انڈیا نے جس طرح سے امریکہ کے شدید ترین دباؤ کے باوجود بھی رشیا سے آئل لینا بند نہیں کیا، اور پھر اس کے نتائج ہم نے دیکھے کہ امریکہ کی ہزیمت بھی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ وہ کرتے ہوئے نظر آئے بھارت کی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ان کے اوپر ٹیرف بھی عائد کیا۔ لیکن میں یہاں پر کہوں جو اصولی بات ہے، وہ اصولی بات یہ ہے کہ بھارت کے اوپر آپ کو جتنا مرضی اختلاف ہوگا، لیکن بھارت کو اس بات کے اوپر ضرور اپریشیٹ کیجئے کہ اس نے ایک طاقتور ملک کی دباؤ کے باوجود بھی اس نے اپنے وہی فیصلہ کیا جو اس کی عوام کے لیے بہتر ہے، یا پھر اس کی معیشت کے لیے بہتر ہے، یا جسے وہ سمجھتا ہے، کیونکہ بین الاقوامی قوانین کے مطابق کوئی بھی ملک، چاہے وہ بڑا ہے چاہے وہ چھوٹا ہے، کسی ملک کو ڈکٹیٹ تو نہیں کر سکتا نا کہ آپ نے اس کے ساتھ تجارت رکھنی ہے یا نہیں رکھنی۔ یہ تو اس ملک کا اپنا ایک حق ہے، اس کا یہ استحقاق ہے کہ وہ کرنا چاہتا ہے یا نہیں کرنا چاہتا۔ تو اس معاملے کے اوپر ہم بالکل میں واضح طور پر کہتا ہوں کہ انڈیا کا جو فیصلہ تھا انہوں نے اپنے مفادات کو دیکھ کر کیا، بالکل ٹھیک کیا ہوگا۔ لہٰذا پاکستان کو بھی یہی چاہیے کہ جب بھی وہ ایسے معاملات کے اوپر، ایسے حساس معاملات کے اوپر پڑے، تو اسے اپنے مفادات کا خیال رکھنا ہے، کیونکہ غزہ کا جو معاملہ ہے یہ انسانی بھی ہے، یہ مذہبی بھی ہے، یہ سیاسی بھی ہے، اور حساس مسئلہ ہے۔ اس لیے پاکستان کے اندر، پاکستان کی عوام کی صورت کے اندر ایک رد عمل بھی آ سکتا ہے۔ میں ان تمام چیزوں کو کنیکٹ کر رہا ہوں کہ جیسا کہ ہم نے حال ہی میں دیکھا کہ علماء کی طرف سے بھی ایک بڑی بیٹھک کا انعقاد ہوا، جس میں پاکستان کے وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل عاصم منیر بھی موجود تھے۔ اس میں ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ غزہ کو لے کر بھی کوئی خصوصی گفتگو ہوئی، البتہ کچھ جو علماء کے جو بیانات، جو چیزیں میں نے پڑھی اور سنی، اس میں ایسا لگا کہ جیسے ریاست کی تائید کی گئی ہے ان علماء کی طرف سے کہ ٹھیک ہے ہم تائید کر رہے ہیں کہ آپ جو بھی فیصلے لے رہے ہیں، جو بھی چیزیں کر رہے ہیں۔ اگین کہوں گا کہ غزہ سے متعلق کوئی ایسی چیز نہیں، لیکن علماء نے ایسا مجھے لگا، ممکن اگین کہوں گا کہ غلط بھی ہو سکتا ہوں، کہ وہ تائید کر رہے ہیں کسی بھی، اور ایسا لگ رہا ہے کہ کوئی بڑا فیصلہ ہونے جا رہا ہے جس کے حوالے سے تمام علماء کی بھی بیٹھک ہوتی ہے، تمام چیزیں جو ہے وہ ہوتی بھی آپ کو نظر آتی ہیں۔ تو بہرحال یہ وہ معاملہ ہے، اور یہ ایک حساس معاملہ ہے، اب دیکھنا ہی ہے۔ اسی لیے میں نے کہا کہ پاکستان کا امتحان ہے کہ پاکستان کون سی کنڈیشن ایکسیپٹ کرتا ہے، اور ایسے جو معاملات ہیں یہ چھپے ہوئے رہتے ہیں، راز کے اندر رہتے ہیں۔ اگر کوئی چیز سامنے بھی ہوگی تو پس پردہ پھر بھی جانچنے پڑتال کرنے کی کوشش ہمیں کرنی پڑے گی، دیکھنا پڑے گا کہ جو کہا جا رہا ہے واقعی ایسا ہے بھی ہے یا نہیں۔ اور پھر آخر میں ایک اور بات آپ سے کہوں گا کہ آپ کو وہ بھی یاد ہوگا جب ہم نے آپ کو کہا تھا کہ امریکہ کی جو نیشنل سیکیورٹی اسٹریٹجی رپورٹ آئی تھی، جس میں کہا گیا تھا کہ بھارت سے توجہ ہٹاؤ، افغانستان کی طرف دیکھو، یا پھر جو اور کردار ہیں، مطلب اس کا جو مفہوم ہے، جو چیز میں آپ کے سامنے رکھ رہا تھا، اس میں بھی ہم نے آپ کو کہا تھا کہ امریکہ یہ بات جانتا ہے کہ چائنا کے اگینسٹ تو پاکستان کچھ بھی کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، لیکن پاکستان کو ہم نئی ذمہ داریاں یا نئی سطح کے پر انگیج ضرور کر سکتے ہیں کہ اگر وہ چائنا مخالف نہیں ہو سکتا تو کم از کم بھارت کو بھی وہ نہ چھیڑے۔ تو اس حوالے سے پاکستان کی ذمہ داریاں مڈل ایسٹ کے اندر بھی لگ سکتی ہیں، اور پاکستان مسلسل سرحدی تنازعات کے ساتھ افغانستان کے ساتھ بھی انگیج ہوا ہے۔ تو آپ نے ان تمام چیزوں کو ایک گریڈ گیم کے طور کے اوپر بھی دیکھنا ہے، اور جو موجودہ جو چیز ہمارے سامنے آ رہی ہے کہ ایک سال میں 2 ملاقاتیں پاکستان کے فیلڈ مارشل اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی ہوگی ہیں، اب اگلے سال ایک تیسری ملاقات، یعنی اگلے سال میں پہلی ملاقات جو ہے وہ بھی ہونے جا رہی ہے، اور اس کا خالصتاً جو ایجنڈا ہے، جو جیسا کہ کلیش رپورٹ اور دیگر رپورٹ کر رہے ہیں کہ خالصتاً غزہ ہے، کہ غزہ کے اوپر بات ہونی ہے، غزہ امن فورس۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان اس تنظیم کو غیر مسلح کرنے کے حوالے سے اپنا کردار ادا کرتا ہے، کیونکہ کنڈیشن تو یہی تھی کہ اس سرزمین سے اسرائیل کو خطرہ نہ ہو، پہلی چیز کو اس کو ایشور کرنا ہے، اور اس کے لیے ضروری ہے اس تنظیم کو غیر مسلح کرنا ہے، یہ اس ایگریمنٹ کے اندر تھا۔ اٹلی اور انڈونیشیا نے تو کہہ دیا کہ ہم اس معاملے میں نہیں پڑیں گے، باقی کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان کن کنڈیشنز کے ساتھ ایک ڈیل لے کر آتا ہے، اور اس کے اندر پاکستان کی جو عوام ہے، پاکستان کے جو خواص ہیں، وہ اس کو کیسے دیکھتے ہیں۔ یہ تمام وہ چیزیں ہیں جو چل رہی ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں کے اندر اس کے اندر کیا پیش رفت ہوتی ہے، جو بھی چیز ہوگی، اپڈیٹ ہوگی، آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اب اس سے جڑا آپ کا کوئی سوال ہو یا رائے ہو تو ضرور کمنٹ میں اظہار خیال کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور اس چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب